बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिटेल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। खान साहब के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर, और अमेरिका ने इस वक्त पाकिस्तान के हवाले से अपना समझ लें कि पॉलिसी ऐलान कर दिया है। ये ऐलान आगे जाकर बड़ा ख़तरनाक भी हो सकता है, और इस ऐलान में बिहाइंड द आप कह लें कि स्क्रीन क्या छुपा है और क्या मैसेज देना चाह रहा है अमेरिका, आज उस पर मैं बात करूँगा। उसके अलावा खान साहब ने एक बड़ा दबंग किस्म का ऐलान किया, और ये दबंग ऐलान हुकूमत जो है, हुकूमत के ईमान जो है उसने ज़लज़ला बपा करके रख दिया है। खान साहब जैसे लीडर से इस तरह की तवक्को की जा सकती थी। दोनों तरफ बात करेंगे। एक कश्मीर के हवाले से छोटा सा एक सान्या हुआ, बल्कि हादसा हुआ, उसको आजकल सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल किया जा रहा है। इसकी एग्जैक्ट मतलब वो क्या चीज़ है और ये क्यों हुआ और इसके असबाब क्या हैं, इस पर थोड़ी सी बात ज़रूर करूँगा मैं। चूँकि मैं बतौर पाकिस्तानी मैं ये अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि कश्मीरी हमारे भाई हैं, उनके साथ होने वाली किसी भी किस्म की ज़्यादती जो होती है वो पूरी कौम के साथ ज़्यादती है। और कश्मीर पाकिस्तान ही नहीं बल्कि पाकिस्तानी कौम का हिस्सा है। हम एक कौम है, हम एक मज़हब, एक एरिया, एक इलाका और एक तरह की जद्दोजहद करके हम एक तरह की आज़ादी के लिए हमने स्ट्रगल किए, एफर्ट्स किए हैं। वो आज 70 साल हो गया, वो भी अपनी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जब भी वहाँ कोई बर्बरियत होगी, जब कोई जुल्म होगा और जुल्म पर अगर कोई खामोश रहेगा तो ये ज़्यादती होगी कश्मीरियों के साथ। ये सारी बातें मैं कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द वाइंड अप करूँ। आप लोगों से गुजारिश करता चलूँगा कि अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, अपनी आप राय का इजहार करें कमेंट्स में। आपकी राय मेरे हक़ में होती है या एंटी मेरी ओपिनियन होती है, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आपकी जो भी राय होगी, जो भी आपका सवाल होगा, जो भी चीज़ आप चाहेंगे कि ये शेयर होनी चाहिए, मैं आपके बिहाफ पर आपका नाम लेकर वो ज़रूर शेयर करूँगा। मेरी पिछली वीडियोज़ में कुछ दोस्तों ने कमेंट्स किए। मैंने मिनहाज यूनिवर्सिटी पर एक वीडियो बनाई थी कवाली नाइट के हवाले से, तो बहुत सारे लोगों के उसमें कमेंट्स आए। मैं उसमें मैं किसी से इख्तलाफ नहीं कर रहा। मैं बिल्कुल जिन लोगों ने इख्तलाफ राय दिया है किसी हद तक मैं उससे 100% इत्तफाक भी करता हूँ। मैंने भी यही कहा था कि बेशक जो जहाँ रूहानी वाबस्तगियाँ होती हैं लोगों की और एक दिली एक ताल्लुक़ होता है, वहाँ बहुत सारी चीज़ों का बहरहाल एहतियात करना पड़ता है। अगर वो आप एहतियात नहीं करते तो बहुत सारे लोगों के दिल टूटते हैं। लेकिन जायज़ नाजायज़ की अगर देखा जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं था, ये कोई इतनी बुरी बात नहीं थी। बाकी कुछ लोगों ने मतलब बॉर्डर क्रॉस करके भी कमेंट्स किए हैं, वो उनकी ज़ाती राय हो सकती है, डॉक्टर साहब के हवाले से उनका अपना नुक्ता नज़र हो सकता है, मैं उस पर कुछ नहीं कह सकता। लेकिन बहरहाल मैं उससे इत्तफाक नहीं कर सकता। चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले खान साहब के हवाले से मैंने कहा कि खान साहब ने एक दबंग ऐलान किया है, और वो दबंग ऐलान कब हुआ एग्जैक्टली आपको पता होगा। क्या इससे एक दिन पहले असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक एम एन ए है, उन्होंने एक बड़ी जोश और जज्बे के साथ एक स्पीच की और बड़ा दिल खोल के उन्होंने अपने अल्फाज में एक बात किया, और बल्कि एतराफ़ किया, अगर ये कहा जाए तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। उन्होंने कहा कि अगर तहरीक मिनहाजुल कुरान के कारकुनान यानी सानिया मॉडल टाउन के अंदर जो गोलियां चलाई गई थी, अगर उनको इंसाफ दिया गया होता तो आज डी चौक के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उन पर गोली ना चलती। डी चौक के अंदर जो साने हुआ बेसिकली तो उसको एंटरटेन कर रहे थे, लेकिन उन्होंने साथ अपनी एक जो कोताही थी उन्होंने उसका भी इतराफ़ किया। उन्होंने कहा उस वक्त हम असम्बलियों में बैठे थे और हमने आई चलाई से काम किया। बाकायदा उन्होंने नाम लिया, उन्होंने कहा कि डॉक्टर तारुल कादरी साहब के कारकुनान पर जब गोलियां चलाएंगी, जब औरतों को जबड़ों में गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया, तो उस वक्त हमने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया। अगर हमने उस वक्त एक्शन लिया होता तो आज ये डी चौक के अंदर जो हमारे कारकुनान को शहीद किया गया, ये गोली आज न चलती। मैंने वैसे पहले भी कई बार सानिया मॉडल टाउन पर वीडियोस बनाई हैं। मुझे जब भी ऐसा कोई मौका आता है तो मैं सानिया मॉडल टाउन के शुहदा के लिए अपनी आवाज़ उठाता रहता हूँ। जितना मेरा दमखम है, जितनी मेरी इस्तिताअत है, मैं कोशिश करता रहता हूँ। मैंने हर बार ये बात की है कि जो सानिया मॉडल टाउन में हुआ और उस पर जो लोग खामोश हो गए, जिन लोगों ने कंप्रोमाइज़ किया, खा वो उनका ताल्लुक किसी भी जमात से है, किसी भी तहरीक से है, किसी भी शख्स से है, खा वो पाकिस्तान अवामी तहरीक के अंदर के लोग ही क्यों नहीं है। ये बात जहन में रखिएगा कि मॉडल टाउन के अंदर जो लोग शहीद हुए थे, उनकी शहादत के बाद जिसने कंप्रोमाइज़ किया वो उसी अजियत में से ज़रूर गुजरेगा जिससे सानिया मॉडल टाउन के लवाहिकीन गुजरे। आज अल्लाह ना करे कि किसी पर इतना बुरा वक्त आए, लेकिन बात यह है कि मैं कह रहा हूँ कि जिसने कंप्रोमाइज़ किया, जिसने डील की, जिसने खामोशी इख्तियार की, यह बुरा वक्त सब पर आएगा, खा वो कोई भी है। उसका ताल्लुक किसी भी जमात से है, किसी भी उसका ताल्लुक किसी भी आप क्या कहते हैं कि नुक्ता नज़र रखने वाले से है, खा वो मसलकी था, मजहबी था, सियासी था, जो भी था, बहरहाल उस पर इस तरह की सूरत हाल का उसे सामना ज़रूर करना पड़ेगा। जब मैंने ये स्पीच सुनी तो मैं यकीन करें मैं बड़ा खुश हुआ उस शख्स की स्पीच सुनकर। बहरहाल मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि आपने किसी भी हवाले से अपनी एक कमज़ोरी ही सही उसका आज आपने इजहार तो किया।
آپ کو پتہ ہے کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن پر پاکستان عوامی تحریک کے لوگ بار بار خان صاحب کو ملنے کے لیے جاتے رہے، لیکن کسی بھی طرح ان کا جو تھا وہ کوئی سنوائی نہیں کی گئی تھی۔ اب ہوا یہ ہے کہ خان صاحب نے آج جیل سے ایک پیغام بھیجا ہے۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ ڈی چوک کے اندر جو کچھ ہوا نا، معذرت کے ساتھ میں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سے معذرت کے ساتھ میں یہ بات کروں گا کہ میرا یہ خیال تھا، میں یہ سمجھتا تھا کہ شاید ڈی چوک کے اندر جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کو بھلا دیا جائے گا، عمران خان صاحب بھی ان کو بھلا دیں گے اور یہ بھلا دیے جائیں گے۔ لیکن خان صاحب کی آج کی سٹیٹمنٹ کے بعد بہرحال میری حوصلہ افزائی بڑھی ہے، اور یہ ایک لیڈر کی سٹیٹمنٹ ایسی ہی ہونی چاہیے جو انہوں نے کہا۔ میں ایگزیکٹلی وہی الفاظ آپ سے اس وقت شیئر کر دیتا ہوں۔ خان صاحب نے کہا کہ جب تک میں زندہ ہوں ان افراد کے قتل عام کی تحقیقات کے لیے جدوجہد کروں گا اور ان کو انصاف دلوائے بغیر چین نہیں دوں گا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ شہید ہوئے ان کے لواحقین صدمے میں ہیں۔ میں خود فائرنگ کی خبر سن کر شدید اذیت کا شکار رہا اور نیند کی گولی کھانے کے باوجود نہتی عوام پر تشدد کے قرب سے سو نہیں سکا۔ یہ ان کا اپنا دکھ، اپنا درد، اپنی تکلیف تھی، لیکن اس تکلیف کو آج جس انداز میں اسمبلی کے اندر ان کے ایک ایم این اے نے بیان کیا، یہ میرے خیال ہے بہت شاندار قسم کی انہوں نے ایک تشریح اس کی کر دی تھی کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر گولیاں چلانا بیسیکلی نتیجہ ہے اس خاموشی کا جو ہم نے اپنے دور حکومت میں سانحہ ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کے حوالے سے خاموشی اختیار کی تھی۔ اللہ کرے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایسا نہ ہو، لیکن خان صاحب مجھے یہ لگتا ہے کہ اسٹیٹمنٹ کے بعد میرے ہی بہرحال حوصلہ بڑھا ہے کہ خان صاحب کو جب بھی موقع ملے گا یہ لوگ کبھی بھی اس طرح آزاد نہیں پھر سکیں گے اور یہ اپنے انجام کو ضرور پہنچیں گے، بے گناہ لوگوں پر تشدد اور گولیاں چلانے والے۔ ایک چھوٹی سی بات ہے، میں آپ سے وہ بھی شیئر کرتا چلوں۔ یہ سرگودا کے اندر ایک غالباً ایک قیدی ہیں 9 مئی کے ملزم، ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ 9 مئی کے بیسیکلی ملزم ہیں، لیکن ان کے چونکہ مچلکے جمع نہیں ہوئے، ضمانتیں تو آلموسٹ سب کی ہو چکی تھی اور وہ 9 مئی سے ابھی تک وہ جیل میں ہیں، ان کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا۔ اگر یہ خبر سچ ہے تو میں نے اس پر چونکہ تحقیقات نہیں کی تھی، مجھے ایک گروپ کے تھرو ایک خبر یہ موصول ہوئی تو میں نے کہا میں شیئر کر دیتا ہوں۔ اگر ایسا ہے، ان کا نام ماجد خان بتایا جا رہا ہے اور یہ قمر نشانی کے رہائشی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے کسی نے مچلکے جمع نہیں کرا، یعنی ان کی ضمانت کسی نے نہیں لی تھی، اگر کوئی ضمانت لے لے تو وہ رہا ہو سکتے ہیں۔ تو یہ خبر میں نے کہا چلے میں ان کے لیے آواز اٹھا دوں کہ اگر کوئی ایسا دوست، ان کا شخص، کوئی جاننے والا یا کوئی بھی شخص ہے تو بہرحال ان کی ضمانت لینی چاہیے۔ جب سارے لوگوں کو ضمانت مل گئی ہے تو ایک آدھ بندے کو کیوں جیل میں رکھا گیا ہے۔ ایک اور خبر جو میں نے آپ سے ضرور شیئر کرنا چاہ رہا تھا وہ امریکہ کے حوالے سے تھی۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ اپنی پالیسی بدل رہا ہے، بالخصوص پاکستان کے حوالے سے اس نے اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس میں بڑی شاندار قسم کی تبدیلی کی ہے۔ اس میں ایک نیوز آج کل چل رہی ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام میں مدد فراہم کرنے والی 4 کمپنیوں کو پابندی لگا دیا یا انہوں بین کر دیا ہے۔ اس کی ڈیٹیلز کچھ اس طرح کہ پابندیوں کا ہدف بننے والے اداروں کہ امریکہ میں موجود اثاثے منجمد ہو جاتے ہیں اور امریکیوں کو ان کے ساتھ لین دین اور کاروبار کی اجازت نہیں ہوتی۔ یعنی جو کمپنیاں یقیناً امریکہ اپنے پاس بین کر دے گا، پوری دنیا میں ویسے تو یہی اصول ہوتا ہے کہ جس ملک میں، جس اسٹیٹ میں جو کمپنیز بین ہو جاتی ہیں، پھر وہاں کے باشندے، وہاں کا لوگ، وہ اسٹیٹ اس کمپنی کے ساتھ کسی قسم کا لین دین ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے۔ تو یہی کام پاکستان کے اندر بھی ہوا ہے کہ پاکستان کی 4 کمپنیوں کو جن کو بین کیا گیا وہ امریکہ کے اندر اب کسی قسم کا بزنس نہیں کر سکتے۔ یہاں تک تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو کمپنیاں، آپ کو پتہ ہے کہ کون سی کمپنی ہے بیلسٹک میزائل میں جو کوآرڈینیشن کرتی ہیں، یہ ایسی کمپنی، ان کے میں نام آپ سے شیئر کر دیتا ہوں کہ ان کمپنیوں میں اسلام آباد میں کیم NDS اختر اینڈ سن پرائیویٹ لمیٹڈ، راک سائڈ انٹرپرائزز اور ایفیلیسس انٹرنیشنل شامل ہیں۔ یہ پاکستان کے بیلسٹک میزائل جوہری ہتھیار لے جانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یعنی کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ بیلسٹک میزائل پاکستان کے اندر جتنے بھی ہیں وہ انٹرنیشنل، یا اس کے ایک اپنا اسٹینڈرڈ ہے، اور سارے ہمارے جو میزائل ہوتے ہیں آلموسٹ 95% جتنے میزائل ہیں یہ جوہری ہتھیار لے جانے کی طاقت رکھتے ہیں، یعنی کیمیائی ہتھیار جو ہوتے ہیں ان کو لے جانے کی طاقت بھی رکھتے ہیں۔ اب امریکہ جب ان کمپنیز کو بین کر رہا ہے تو یہ بیسیکلی تھریٹ ہے ان سارے لوگوں کے لیے، ان ساری کمپنیز کے لیے جو پاکستان کو اس طرح کے مواد فراہم کر رہی ہیں، چاہے وہ دنیا میں کہیں بھی ہیں۔ تو اس طرح ان کا یہ کرنا، اس طرح بین کرنا اور اس طرح یہ چیزیں شو کروانا، یہ در حقیقت یہ میسج دیا جا رہا ہے کچھ اداروں کو، کچھ لوگوں کو، کچھ اسٹیٹس کو، یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اس طرح کی اگر آپ ایکٹیویٹی کریں گے تو ہم آپ کو بھی بین کریں گے۔ یہ پاکستان کی حکومت کے خلاف پاکستان کی حکومت سے دوستانہ تعلق رکھنے والے امریکہ نے جب اس طرح کی پالیسی کا اعلان کر دیا یا اس طرح کی چیزیں وہاں سے ہو جا رہی ہیں تو یہ ایک خدشہ اور خطرہ بھی ہے کہ وہ اس نے ایک اپنی جو لسٹ بنائی ہوئی ہے نا، افغانستان، عراق، پھر ایران، شام اور فلاں، پھر اس کے بعد اس کی باری، تو اس میں یقیناً پاکستان بھی تو ہے۔ تو یہ مجھے بہرحال یہ لگ رہا ہے کہ شاید یہ اس کی طرف پہلی میلی آنکھ ہے امریکہ کی طرف سے جو پاکستان کی طرف دیکھی جا رہی ہے کہ یہ ان اداروں کے لیے، بالخصوص دفاعی اداروں کے لیے، ہمارے جو اسٹریٹجک ادارے ہیں ان کے لیے اور ہماری حکومت کے لیے یہ ایک بڑی سوچنے کی خبر ہے اور بڑا اس پر توجہ کرنی چاہیے، اس پر فوکس کرنا چاہیے کہ امریکہ اس طرح کی چیزیں کیوں کر رہا ہے۔ اور دوسری بات اگر اس طرف دیکھیں تو امریکہ کو ہمارے ہاں
हमारे जो बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है उसमें कोऑपरेशन देने वाली या सपोर्ट करने वाली जो कंपनीज़ हैं जो हमें मटेरियल्स देती हैं, ऐसी कंपनीज को अगर उससे एतराज़ हो सकता है तो फिर एतराज़ तो वहाँ भी होना चाहिए कि इसराइल फ़िलिस्तीन के अंदर जो मर्ज़ी करता रहे, शाम के अंदर जो मर्ज़ी करता रहे, इराक़ के अंदर जो मर्ज़ी करता रहे, ईरान के अंदर जाकर उनके त्यारे गिरा दिए जाए, और उसमें बड़ी फिर आगे डिटेल्स आ जाती हैं, मैं उनमें नहीं जाता, बड़ी लंबी पूरी, उन पर वहाँ करने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर अगर बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को जो दुनिया के लिए जैसे वो समझते हैं कि जहाँ हम अपनी डिफेंस के लिए ये सारी चीज़ें करेंगे, हमारा डिफेंस है, हमारे पास हमारा दुश्मन बैठा है जो दुनिया के अपने आप को बहुत बड़ी जमहूरियत भी कहते हैं, आपको उनके साथ इन्हें कोई इशू नहीं होता, तो हमें अपनी डिफेंस करने के लिए सारी चीज़ें चाहिए होती हैं। लेकिन अमेरिका को इनसे मसला है, अगर इनसे मसला है तो यकीनन ये सोचना चाहिए कि अमेरिका अपनी पॉलिसी पाकिस्तान के हवाले से आइंदा आने वाले दिनों में तब्दील तो नहीं करने जा रहा। अगर करने जा रहा है तो वो किस तरह की, या ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि इमरान खान साहब के रिलीज़ करने के लिए जिस तरह की पीछे की ट्वीट्स चलती रही हैं, जो रिचर्ड ग्रैनल की भी एक ट्वीट चली थी, ट्रंप के हवाले से भी कहा जा रहा था, तो ये कहीं प्रेशर बनाने के लिए कोशिशें तो नहीं की जा रही हैं, और भी इसके पीछे कॉन्स्पिरेंसी बड़ी चीज़ें हो सकती हैं जिनको बहरहाल इस वीडियो में डिटेल में बयान नहीं किया जा सकता। बहरहाल इस तरह की ऐलानात और इस तरह की पाबंदियाँ लगाने से ये पाकिस्तान के मामलात को में दखल अंदाजी के बराबर ही समझा जाएगा, और इससे यकीनन पाकिस्तान जो है उसको बड़ा मतलब एक डीप कंसर्न लेते हुए, डीप फोकस करते हुए इस पर सोचना चाहिए। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला मेरा आपका हम सब का हामी नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।